Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your love and mercy. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलक़द कर्रमना बनी आदम व हमलनाहुम फ़िल बर्रि वल बहर व रज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात वक़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही वल अर्दु जमीअन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामाईन इकराम, आज मैं आपके सामने इस बात को डिस्कस करने के लिए आया हूँ कि हम हमारे खालिक़ हक़ीक़ी को कैसे पहचानें। दुनिया में बहुत सारे लोग अपने आप को खुदा का दावा करने वाले गुज़रे हैं, मौजूद हैं और आइंदा भी करने वाले रहेंगे। तो एक इंसान जो हक़ीक़ी मालिक के तलाश में है, जो अपने पैदा करने वाले को पहचानना चाहता है, उसके रास्ते पर चलना चाहता है, क़ियामत की ज़िंदगी का आरज़ूमंद है और माबूदैन बातिला से किस तरह छुटकारा पाए चाहता है, तो इसमें वही बताना चाह रहा हूँ मैं कि हम खालिक़ हक़ीक़ी को कैसे पहचानें, झूठे खुदा में सच्चे खुदा में कैसा फ़र्क करें। बहुत सारे लोगों को कहता हूँ मैं कि अल्लाह किसको कहते हैं। जैसा कि फ़िरौन सवाल कर रहा था, मैं फ़िरौन के सवाल के तायद में नहीं हूँ। इस तरह के लोग सवाल करेंगे, वो भी सब उसका सवाल का मसला अलग था। वो खुदा को गाली दिया, अमर रब्बुकुम क़ाल फ़मर रब्बुकुम या मूसा कहकर, हालांकि माँ गैर ज़वील उक़ूल के लिए आता है, इसकी तशरीह में जाना नहीं चाह रहा हूँ मैं। तो अब तो वो रब क्या है, कैसा है, क्या नहीं, पीतल का है, सोने का है, सवाल कर रहा था फ़िरौन। तो बहरहाल मैं आज आपके सामने अपने हक़ीक़ी रब को कैसे पहचानें, बहुत सारी किताबें उलमा इकराम ने लिखी, बहुत सारी किताबें खंगाला, अल्लाह की पहचान, अल्लाह की तलाश, इस तरह से, लेकिन किसी में मेरे को खाक नहीं मिला। बहरहाल मैं कुरान की रूह से अल्लाह तबारक व तआला के ख़ास सिफ़ात, अल्लाह ताला के ज़ाती सिफ़ात, लाज़मी सिफ़ात, आर्ज़ी सिफ़ात, ये तमाम सिफ़ात को मैंने जमा किया कोशिश करके, ये मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, जो मैं निचोड़े। तो गैर मुस्लिम भाइयों से मैं अक्सर दीन की दावत देने के दरमियान समझाने के लिए पूछता हूँ, अल्लाह किसे कहते हैं, यानी गॉड किसको कहते हैं, गॉड क्या है, कैसा रहता हो, क्या चीज़ है, समझाने के लिए। तो या तो एक तो हक्का बक्का हो जाते, परेशान हो जाते, फ़बूही तल्लज़ी, या फिर जो है सो वो उधर इधर झांकने लगते, नहीं गॉड तो सब खुदा एक ही है, सब एक ही, इस तरह की बातें करने लगते। तो फिर मैं समझाने के लिए कहता हूँ, आप खुदा में, खालिक़ में और मखलूक़ में फ़र्क नहीं कर सकते, तो कम अज़ कम पहले आप ये फ़र्क तो बताओ कि इंसान में गैर इंसान में क्या फ़र्क है, यानी इंसान में गाय में क्या फ़र्क है। आप इतना फ़र्क मेरे को बता दो, तो फिर आपको मैं खालिक़ और मखलूक़ में फ़र्क मैं बताऊँगा। उसमें भी वो लोग जो है ना नाक़िस रहते हैं, क्योंकि इतना गौर नहीं करते खालिक़ के बारे में, अल्लाह ताला के पैदा करने वाले के बारे में। तो गाय में और इंसान में फ़र्क करो बोले तो ये बोलने लगते हैं, क्या है, गाय को जो है ना 4 पैरान रहते, हमारे को 2 पैरान रहते, वो घास खाती, हम खाना खाते, उसको दुम रहते, हमारे को दुम नहीं रहती, इस तरह की बातें करते रहते। ठीक है, ये फ़र्क भी है, लेकिन असल जो फ़र्क है हमारे और हैवान गाय के दरमियान, वह है असल में नुत्क़, बात करने की सलाहियत। अल्लमाहुल बयान, अल्लाह तबारक व तआला खलक़ल इंसान अल्लमाहुल बयान, सूरह रहमान की शुरू के आयतें हैं। तो अल्लाह ताला हमको जो है ना बात करने की ताकत दिया, गाय जानदारों को जो है ना वो ताकत नहीं है। बैन फ़र्क ये है, और भी बहुत सारे फ़र्क हैं। तो जिस तरह से हम लोग बात कर सकते, गाय बात नहीं कर सकती। हमें कोई खुशखबरी मिली तो हम हंसते, गाय हंस नहीं सकती। हम लिख सकते, पेन कलम इस्तेमाल कर सकते। 80 साल का बूढ़ा इंसान भी लिखना पढ़ना नहीं जानता, लेकिन 80 साल के बाद भी उसको हाथ में पेन पकड़ा के अपना नाम लिखाने की प्रैक्टिस करे, कोशिश करे, मशक़ कराए, तो 80 साल के बाद भी वो आदमी अपना नाम लिखने पे क़ादिर हो जाता। क्यों? उसके अंदर अल्लाह ताला वदियत कर रखा है, उसके अंदर वो सलाहियत है, जल्ब मनफ़ात उसके ज़ात में वो चीज़ मौजूद है। लेकिन गाय को अल्लाह ताला अगर 80 साल भी दे दिए ना, तो वो पेन पकड़ के लिखने की 1000 कोशिश करा ले, अपना नाम लिख नहीं सकती गाय कह करके। तो बहरहाल इंसान के अंदर और गाय के अंदर ख़ास फ़र्क ये है कि इंसान बोल सकता, बात कर सकता, हंस सकता, अपने गुस्से का इजहार कर सकता, तो भी कर सकते, इशारों को समझा सकता। बहरहाल इस तरह के मोटा मोटा फ़र्क है। इसी तरह जैसा हम इंसान को और गाय को इस मिसाल से समझे, ये इसलिए दिया ताकि हम अल्लाह तबारक व तआला को भी उसके सिफ़ात के ज़रिए समझें। फ़ैसला जो है ना ज़ात पे नहीं होता, सिफ़त पे होता। एक इंसान हमारे पास आया तो हम जो है ना उसकी अगर क़दर करते हैं तो इंसान होने के नाते नहीं करते। उसके अंदर जो सिफ़ात है, हमारे पास एक आलिम साहब आए तो हम उसकी क़दरदानी में, उनके क़दरदानी में उठ के ठहर जाते, या अदब से मिलते, या सलाम करते, उनका अदब अपने दिल में रखते। क्यों? इंसान है बोल के नहीं, वो आलिम साहब अपने मज़हब के जो है रहनुमा है,
اور اگر کوئی ڈاکٹر صاحب آئے، کوئی انجینئر صاحب آئے، کوئی بڑا آدمی آیا، MLA آیا، کوئی چیف منسٹر آیا، تو ہم اس کے جو ادب کرتے ہیں انسان ہونے کے ناطے نہیں کرتے، بلکہ اس کے انسانیت کے ساتھ، اس کے انسان کے ساتھ جو صفات لگے ہوئے، اس کے ذات انسان ہیں، اس کے ساتھ جو صفت لگی ہوئی، ڈاکٹر ہونا، انجینئر ہونا، MLA ہونا، پرائم منسٹر ہونا، یا حافظ ہونا، عالم ہونا، مفتی ہونا، فاضل ہونا، مناظر ہونا، اس کے اندر جو صفات ہیں، روکو بیٹا، اس صفات کی وجہ سے اس کی قدر ہوتی ہے۔ تو اسی طرح انسان یا ذات کے اندر جو صفات ہوتی ہے، اس صفات کے ذریعے انسان کی نمایاں پہچان ہوتی ہے۔ لہٰذا اسی طرح ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے پہچانیں؟ اللہ تعالیٰ تو دکھتے نہیں، غیر مرئی ذات ہے وہ، تو وہ ذات کو کیسے پہچانے؟ بہت سارے لوگ خدا ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں، سچے خدا میں جھوٹے خدا میں فرق کی علامات کیا ہیں؟ ہر فیلڈ میں جو ہے نا پہچاننے کی ہر چیز کی علامتیں الگ ہیں۔ ڈاکٹری فیلڈ، میڈیکلی فیلڈ میں میڈیکلی کتاب سامنے رکھ کے بخار ہے تو بخار کون سا ہے جی؟ ہاتھ پکڑے تو معلوم ہوتا بخار ہے، لیکن یہ بخار کون سا ہے؟ ملیریا ہے، ٹائیفائڈ ہے، ڈینگو ہے، کورونا ہے، کون سا ہے؟ تو اس کو مشین میں رکھ کے اس کا خون لے کے چیک کرتے، تو بخار کو خون کے ذریعے چیک کر کے معلوم کر رہے ہیں کہ ٹیسٹ کریں گے بخار فلاں صفت کا ہے، اس بخار میں کورونا کی صفت ہے، اس بخار میں ملیریا کی صفت ہے، لہٰذا اس قسم کا علاج اس کو کیا جائے۔ تو صفات کے ذریعے ذات کو پہچانا جاتا ہے۔ اسی طرح ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو اب انسانوں کے درمیان پہچان کروانا چاہ رہے ہیں، عقیدہ صاحب صحیح عقیدہ دینا چاہ رہے ہیں، تاکہ لوگ جو ہے نا گمراہ نہ ہوں، خالق حقیقی کو بھول نہ جائیں، مخلوق کو خالق نہ سمجھیں۔ یہ چیز سمجھانے کے لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات آسان الفاظ میں سمجھانا چاہ رہے ہیں، جیسا کہ ہم گائے میں انسان میں فرق کریں ابھی۔ تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کہ شکوہ کرے قرآن شریف میں، وما قدر اللہ حق قدرہ والارض جميعا قبضہ، آگے آیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں انسان جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے جس طرح حق ادا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے جو ہے نا ایک شکایت کر رہے ہیں، وما قدر اللہ حق قدرہ، جس طرح ہم اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنا، جس طرح اللہ تعالیٰ کو ہم پہچاننا تھا نہیں پہچان سکے، تو ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو کیسے پہچانیں، اللہ تعالیٰ کا حق کیا ہے، ان کا حق کیا ہے وہ پہچانیں، تو ہم ان کو ان کے صفات کے ذریعے پہچان سکتے ہیں۔ اللہ جو اللہ واجب الوجود متصف بصفات الکمال منزہ عن کل ما لا یلیق بشأن من شؤونہ الجلیل۔ تو میرا بولنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم صحیح خدا، حقیقی خدا، خالق ارض و سما کو کیسے پہچانیں، معبودان باطلوں کیسے الگ کریں۔ عیسائی حضرات عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا تسلیم کرتے ہیں، خدا مانتے ہیں، وہ بھی عیسیٰ علیہ السلام کو خدا ثابت کرتے ہیں انجیل کے ذریعے سے ہی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کے واقعی خدا ہیں؟ نہیں ہے تو کیسے ان کو الگ کرنا ہے؟ خدا کے صفات کیا ہوتے، غیر خدا کے صفات کیا ہوتے، وہ چیز آپ کے سامنے لانے کے لیے آسان الفاظ میں انشاءاللہ آئندہ اب ہم اللہ تعالیٰ کے ذاتی صفات کیا ہے، اللہ میں غیر اللہ میں فرق کیا ہوتا ہے، جیسا کہ میں ابھی بولا انسان میں، گائے میں، مخلوق میں کیا فرق ہوتا ہے، بین فرق، موٹا موٹا فرق، یہی فرق ہے، نہیں بولوں موٹا موٹا فرق کیا ہے یہ بتایا۔ اب میں آئندہ اب آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اللہ میں غیر اللہ میں کیا فرق ہے۔ اس میں موٹی موٹی بات جو سمجھا سکتے جس میں اس کا کیا بولتے اختلافات نہیں ہیں، قرآن و حدیث سے ثابت ہے، ہر مسلمان مانتا، ہر انسان آدم کی کوئی بھی ہندو مسلم عیسائی مان سکتا، وہ چیز عیسائیت کی کتاب سے بھی، قرآن سے بھی، انجیل، بائبل و وید، بھاگوت کی کتاب سے بھی انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، بنے رہیے۔ عداوت مجھ سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی ہوں، رسول اللہ